वो धुले हुए कपड़ों की टोकरी उठाए सीढ़ियां उतर रही थी। उसके आगे आगे 3 साला हादी भी अपनी गेंद हाथ में पकड़े सीढ़ियां उतर रहा था। अचानक वो झुका और सीढ़ियों से लुढ़कते हुए नीचे जा गिरा और उसके सर से खून का फव्वारा फूट पड़ा। हादी की चीखों में उसकी चीखें भी शामिल हो गई थीं और वो टोकरी फेंक कर दौड़ते हुए सीढ़ियां उतरकर नीचे आई और उसको अपनी गोद में उठा लिया। उनकी चीखें सुनकर ताहिरा और अब्बा जी भी उन तक पहुंचे। ताहिर हादी को इस हाल में देखकर तड़प उठा। तुमने अपनी असलियत दिखा दी। अपने बच्चे के पैदा होने से पहले उसे मारने की कामयाब कोशिश की है तुमने। तुम लाख प्यार जताओ मगर तुम हो तो इसकी सुतेली माँ, और आज तुमने सुतेलेपन की इस जलन को जाहिर कर ही दिया है। अगर आज मेरे बेटे को कुछ हो गया तो मैं तुम्हें भी जिंदा नहीं छोड़ूंगा, समझी? ताहिर हादी को उसकी गोद से छीनते हुए घुराया। वो इस इल्जाम पर सुन होकर रह गई थी और अब्बा जी खामोश तमाशाई बने ये सब देखते रहे। वो हादी को लेकर अस्पताल चला गया और वो सीढ़ियों पे बेदम सी होकर बैठ गई। अब्बा जी आगे बढ़े और उसके सर पर हाथ रखकर अपने कमरे में चले गए। ताहिर के अल्फाज ने उसे अंदर तक काट कर रख दिया था और इस तकलीफ से निकलने वाले आंसू उसका दामन भिगोने लगे थे। जैनब को शुरू से ही बच्चे बहुत अच्छे लगते थे। वो कुल 3 बहन भाई थे, बड़ी आपा, असद भाई और जैनब। जैनब अपने घर में सबसे छोटी थी। जब वो 8वीं जमात में थी तो सामने वाली नुसरत बाजी ये रिश्ते में जैनब की कजन थी कि हाँ उनकी सबसे बड़ी बेटी आमना पैदा हुई। जैनब की तो समझो ईद हो गई। वो अपना सारा वक्त नुसरत बाजी के पास गुजारती और आमना को उठाए उठाए फिरती। आमना थोड़ी बड़ी हुई तो वो उसे अपने साथ अपने घर ले आती। आमना भी उस पर बहुत हिल गई थी और उसके पास बहुत खुश रहती थी। आमना जब भी उसके पास रहती नुसरत बाजी बेफिक्र रहती, क्योंकि जैनब छोटे होने के बावजूद आमना का बहुत ख्याल रखती थी। नुसरत बाजी सबसे यही कहती, भाई सच्ची बात तो ये है मेरी आमना को तो जैनब ने ही पाला है। जैनब में कोई तो खास बात जरूर है जो बच्चे इतनी जल्दी उसकी तरफ माइल हो जाते थे और उसके पास खुश और मुतमईन रहते थे। अगर वो रोते हुए बच्चे को भी उठा लेती तो वो भी चुप हो जाता था। जैनब सेकंड ईयर में थी जब बड़ी आपा ब्याह कर अमेरिका चली गईं। वो 2-3 साल बाद बमुश्किल पाकिस्तान का चक्कर लगा पाई थीं। उनके तीनों बच्चे दूर होने के बावजूद जैनब के बहुत करीब थे। 4 साल पहले असद भाई की शादी हुई थी और उसके साल 1.5 साल बाद माहीन पैदा हुई थी। माहीन भी उसके साथ बहुत अटैच थी। वो बहुत अच्छी थी और बहुत मोहब्बत करने वाला दिल रखती थी, मगर पता नहीं क्यों उसकी बात अभी तक कहीं भी नहीं ठहरी थी। हालांकि उसको मास्टर्स किए हुए 5 साल होने को आए थे। उसके अम्मी अब्बू इस बात को लेकर खासे परेशान थे। ताहिर असद का बहुत अच्छा दोस्त था। असद के साथ अक्सर घर आ जाता था। असद और ताहिर की ये दोस्ती दोनों खानदानों की भी दोस्ती बन चुकी थी। जैनब अपनी अम्मी के साथ 2-3 बार ताहिर के घर जा चुकी थी और ताहिर की अम्मी हाजरा बेगम अक्सर उनके यहाँ आ जाती थीं, क्योंकि हाजरा बेगम की दोनों बेटियां ब्याह कर मुल्क से बाहर जा चुकी थीं। अब इस घर में 3 नफूस हाजरा बेगम, असलम साहब और ताहिर ही होते थे। फिर असद और ताहिर की शादियां भी 2-3 महीनों के फर्क से आगे पीछे हुई थीं। शादी के बाद ताहिर की बीवी फाखरा भी उसके साथ आ जाती थी। फाखरा की जैनब और भाभी सना के साथ खूब जमती थी। फिर हंसती मुस्कुराती प्यारी सी फाखरा के साथ वो हो गया जो कोई सोच भी नहीं सकता था। वो डिलीवरी के लिए हॉस्पिटल गईं और हादी को जन्म देकर खुद हमेशा के लिए आंखें मूंद गईं। ताहिरा और उसकी फैमिली पर तो जैसे आसमान टूट पड़ा था। जैनब की फैमिली भी इस सानिया पर कई दिनों उदास रही। फाखरा के इंतकाल के 3 माह बाद माहीन पैदा हुई तो ताहिर अपनी माँ के साथ उसे देखने आया। वो बहुत कमजोर और बुझा हुआ लग रहा था। जैनब ने हाजरा बेगम से हादी के बारे में पूछा तो उन्होंने ठंडी आह भर के कहा, क्या बताऊं इस बदनसीब के बारे में जिसने अपनी माँ का लम्स तक महसूस नहीं किया। वो बहुत कमजोर है बेटा, ये तो हकीकत है। माँ का कोई नेमुल बदल नहीं होता। मैं तो उसे अच्छी तरह से संभालती हूँ, लेकिन जरा कोताही होने पर इसकी तबीयत बिगड़ जाती है। उसकी नानी उसे अपने साथ ले जाना चाहती हैं, लेकिन ताहिर नहीं मानता। कहता है मेरा बेटा मेरी नजरों के सामने रहना चाहिए।
بیٹا تم ہمارے حق میں دعا کیا کرو۔ حاجرہ بیگم کے التجائیہ لہجے پر زینب نے ان کے ہاتھ پر اپنا ہاتھ رکھ کر انہیں تسلی دی۔ وقت کچھ آگے بڑھا۔ اب ہادی 3 سال کا اور ماہین 2.25 سال کی ہو چکی تھی۔ آج حاجرہ بیگم کافی دنوں بعد ان کے گھر آئی تھیں۔ السلام علیکم آنٹی۔ وعلیکم السلام بیٹا۔ انہوں نے اس کے سر پر پیار سے ہاتھ پھیرا۔ آج ان کے ساتھ ہادی بھی آیا تھا۔ زینب نے اسے دیکھا تو بے اختیار ماہین سے اس کا موازنہ کر ڈالا۔ ہادی اپنی عمر کے لحاظ سے بہت کمزور اور سہما ہوا سا لگ رہا تھا، ورنہ اس کی عمر کے بچے، خاص طور پر لڑکے، تو بھاگ دوڑ میں دلچسپی لیتے ہیں۔ زینب کے دل میں جیسے ہادی کے لیے ممتا ابل پڑی تھی۔ ہادی بیٹا ادھر آؤ میرے پاس۔ اس نے بازو پھیلائے تو ہادی نے سہمی ہوئی نظروں سے اپنی دادی کی طرف دیکھا۔ جاؤ بیٹا، شاباش۔ دادی نے اس کی حوصلہ افزائی کی۔ کچھ لمحوں بعد ہادی جھجکتا ہوا اس کے پاس گیا۔ اس نے اس کے گالوں پر چٹ پٹ پیار کیا اور اسے لے کر اپنے لان میں چلی آئی جہاں آمنہ، اس کے بھائی اور ماہین کھیل رہے تھے۔ تھوڑی دیر میں اس کی جھجک کم ہوئی تو وہ بھی باقی بچوں کے ساتھ کھیلنے لگا۔ تقریباً آدھے گھنٹے کے بعد حاجرہ بیگم نے واپس جانے کا ارادہ کیا تو وہ اسے آنٹی کے پاس لے کر آئی۔ ہادی بہت خوش لگ رہا تھا۔ زینب نے اسے چپس دیے، اس نے کھانے شروع کر دیے۔ میرا بچہ تو بہت خوش لگ رہا ہے اور آرام سے چپس بھی کھا رہا ہے، ورنہ یہ تو کھانے پینے سے بھی دور بھاگتا ہے، حاجرہ بیگم نے اس سے کہا۔ آنٹی، اصل میں ہادی گھر میں اکیلا ہوتا ہے۔ جب بچہ کوئی بھاگ دوڑ نہیں کرے گا تو اسے بھوک کا احساس نہیں ہوگا، تو بچہ کھانے پینے سے دل چرائے گا نا۔ زینب نے ہادی کو جوس والا کپ پکڑاتے ہوئے کہا، جو اس نے آرام سے تھام لیا۔ بیٹا میں بوڑھی جان ہوں، اتنی بھاگ دوڑ نہیں کر سکتی۔ میں نے طاہر سے کئی بار کہا کہ دوسری شادی کر لو، ہادی کو ایک ماں کی ضرورت ہے، تو وہ کہتا ہے کہ اس بات کی کیا گارنٹی ہے کہ دوسری بیوی اس کو ایک ماں کی طرح ہی چاہے گی۔ اس کے لیے تو بوجھ ہی ہوگا یہ، اس لیے میں نہیں چاہتا میرا بچہ ماں کی محبت کے ساتھ ساتھ باپ کی محبت سے بھی ہاتھ دھو بیٹھے۔ حاجرہ نے جلے دل کے پھپھولے پھپھوڑے۔ آنٹی، آپ ایسا کریں، ہادی کو اکثر ادھر لے آیا کریں، اس نے مشورہ دیا، جس پر حاجرہ بیگم نے سوچ و وچار کے بعد عمل کرنا شروع کر دیا تھا اور اکثر ہادی کو ادھر لانے لگی تھی۔ زینب، اپنے ابو کے لیے روٹیاں بنا لو، امی نے اسے آواز دی۔ وہ ماہین کو اپنی کمر پر ٹکائے اندر آئی اور اس کو بھابھی کی گود میں ڈال کر کچن میں چلی گئی، لیکن ماہین سکون سے اپنی ماں کی گود میں بیٹھنے کی بجائے اپو پاش کہتی ہوئی اپنی پھپھو کے پیچھے کچن میں چلی آئی۔ وہ اس کی ٹانگوں سے لپٹ گئی اور اس نے اسے اٹھا کر اس کے چہرے کو چوما اور اسے اپنے ساتھ بٹھا لیا۔ ماہین اسے روٹی بناتے اور توے پر ڈالتے دیکھ کر خوش ہو رہی تھی۔ اوپو میں بھی۔ اس نے چھوٹا سا پیڑا بنا کر ماہین کو دیا تو وہ خوشی سے کہہ کے لگانے لگی۔ کام مکمل کر کے اس نے سنک پر ہاتھ دھوئے، پھر ماہین کو اٹھا کر اس کے ہاتھ دھلوائے اور اسے اپنے کمرے میں لے آئی۔ اس نے چٹائی بچھا کر ماہین کو اس پر بٹھایا اور تصویروں والی کتابیں لے کر اس کے پاس آ بیٹھی۔ اسی دوران حاجرہ بیگم ہادی کو لے کر چلی آئیں۔ زینب نے ان کو سلام کیا اور ہادی کو اٹھا کر پیار کیا، پھر اسے ماہین کے ساتھ ہی بٹھا کر تصویریں دکھانے لگیں۔ ماہین نے اس بات کا بہت برا منایا۔ اوپو، یہ میری بکس ہیں، میں نہیں۔ ماہین نے اس کے ہاتھ سے بک چھینتے ہوئے نفی میں سر ہلایا اور ہادی کو بڑی کینہ تور نظروں سے دیکھا۔ بیٹا ہادی، آپ کا بھائی ہے نا، اپنی بکس اس کو دکھاؤ۔ اس کے سمجھانے پر ماہین نے اپنی بکس تھوڑی دیر میں ہادی کو پکڑا دیں۔ وہ دونوں کو تصویریں دکھاتے ہوئے بچوں کی زبان میں ان سے باتیں بھی کرتی جا رہی تھی۔ اس کی باتیں سن کر ہادی اور ماہین دونوں ہی کھلکھلانے لگے۔ بھائی زینب، میرا پوتا تو تمہارا دیوانہ ہو گیا ہے، آج یہ مجھے آنے کے پاس چلنے کی ضد کر کے یہاں لایا ہے۔ حاجرہ بیگم نے ہادی کے ہنسنے کی آواز سن کر اس سے کہا۔ ہادی اور آنٹی شام کو واپس چلے گئے۔ حاجرہ بیگم اب اس مسئلے کا مستقل حل چاہتی تھیں۔ کافی دنوں پر وہ اس نقطے پر سوچ رہی تھیں، میرے لیے اب ہادی کو سنبھالنا مشکل ہوتا جا رہا ہے۔ یہاں بچوں کی طرح ایکٹیو ہے اور نہ ہی ان کی طرح پر اعتماد ہے، اور اس کی وجہ جو مجھے کچھ سمجھ میں آئی ہے وہ یہ ہے کہ یہ اکیلا ہے، اس کو ساتھیوں کی ضرورت ہے۔ میں نے دیکھا ہے زینب کے گھر جا کر بہت خوش ہوتا ہے، خوشی خوشی کھیلتا ہے۔ زینب بھی اس کا بہت خیال رکھتی ہے، وہ تو خیر ہے ہی بہت اچھی بچی، بچوں سے پیار کرنے والی۔ خیر میں چاہتی ہوں آپ طاہر کو سمجھائیں کہ وہ دوسری شادی کر لے۔ حاجرہ بیگم نے رات کو اسلم صاحب طاہر کے ابو سے بات کی۔ حاجرہ بیگم، اس بات کی کیا گارنٹی ہے کہ آنے والی ہمارے ہادی کا ماں کی طرح خیال رکھے گی؟ اسلم صاحب نے بھی طاہر کی طرح اپنے خدشے کا اظہار کیا۔
ये रिस्क तो हमें लेना ही होगा। वैसे हम ये कोशिश तो कर सकते हैं कि ताहिर के लिए हम जो भी लड़की पसंद करें वो हादी को दिल से कबूल करे। हाजरा बेगम ने अपनी राय दी। लेकिन ऐसी लड़की लाओगी कहाँ से हाजरा? उन्होंने इस्लाह हासिल बहस से उकताते हुए कहा, लड़की तो है मेरी नजर में, अगर आप और ताहिर राजी हों तो मैं बात आगे बढ़ाऊं। हाजरा बेगम की इस बात पर असलम साहब ने उन्हें चौंक कर देखा। किसकी बात कर रही हो? उन्होंने पूछा। अपनी ज़ैनब की। हाजरा बेगम ने इत्मीनान से जवाब दिया। हाजरा, तुमसे ऐसी खुदगर्जी की उम्मीद हरगिज नहीं थी। ज़ैनब गैर शादीशुदा है और अपने ताहिर की ये दूसरी शादी होगी। मुझे यकीन है वो अपने वालिदैन पर इतनी भारी नहीं होगी कि वो उसे ताहिर से ब्याह दें। असलम साहब ने कदरे नागवारी से कहा, इसमें खुदगर्जी की क्या बात है? ताहिर माशाअल्लाह पढ़ा लिखा है, अच्छी पोस्ट पर काम कर रहा है, बस किस्मत में पहली बीवी का साथ नहीं लिखा था। और रही ज़ैनब की बात, तो ये मैं इसलिए सोच रही हूँ कि उस बच्ची का दिल बहुत खुला है और वो बच्चों से जितना भी प्यार करती है किसी से ढका छुपा नहीं है। वो तो लोगों के बच्चों को गोदों में उठाए फिरती है। मुझे यकीन है अगर ताहिर की शादी उससे हो जाती है तो वो हमारे हादी के लिए बेहतरीन माँ साबित होगी। हाजरा बेगम पुरयकीन थी। असलम साहब के ख्याल में ये शादी ज़ैनब के साथ सरासर ज्यादती थी। चंद रोज बाद हाजरा बेगम ने ताहिर से ज़ैनब के बारे में बात की तो उसने हस्बे साबिक हत्थे से उखड़ जाने की बजाय सोचने के लिए वक्त मांगा। हाजरा बेगम को ये तब्दीली बहुत मिस्बत लगी। उसने सोचने के लिए इसलिए वक्त मांगा था कि लाख वो इनकार करता, लेकिन ये हकीकत थी उसका बच्चा जहनी और जिस्मानी तौर पर अपने हम उम्र बच्चों से पीछे था। उसके बच्चे को भी अगर माँ की मोहब्बत और केयर मिल जाती तो वो भी नॉर्मल बच्चों की तरह खुशबाश हो सकता था। वो ज़ैनब की नेक फितरत से पूरी तरह वाकिफ था और वो ये भी जानता था कि बच्चों के हवाले से वो बहुत ज्यादा केयरिंग और हसास है। वो जब भी उनके घर जाता वो हादी के बारे में जरूर पूछती थी। इसलिए उसने सोचने के लिए वक्त मांगा था कि अपनी माँ की तरह उसके अंदर भी कहीं यकीन मौजूद था कि वो हादी को माँ का प्यार दे सकती है। और अब ताहिर को भी तन्हाई का एहसास होने लगा था और एक साथी की ख्वाहिश उसके अंदर भी जागने लगी थी। चंद रोज की सोचो विचार के बाद उसने हाजरा बेगम से कहा कि वो ज़ैनब के वालिदैन से बात करके देख लें। रात को असलम साहब से बात की तो वो खामोश हो गए। उनका ख्याल भी यही था कि उसके वालिदैन हरगिज नहीं मानेंगे। हाजरा बेगम ने जब ज़ैनब की अम्मी से अपनी ख्वाहिश बयान की तो वो चुप हो गईं, बल्कि दिल में उन्हें बहुत नागवारी हुई। लेकिन उन्होंने अपने आप को संभाल कर बड़े तहम्मुल से जवाब दिया, बहन मैं इस सिलसिले में कुछ नहीं कह सकती। मैं ज़ैनब के बाप और भाई से बात करूंगी, उनकी राय आप तक पहुंचा दूंगी। कुछ दिनों बाद ज़ैनब की अम्मी ने उसके अब्बू और भाई भाभी की मौजूदगी में हाजरा बेगम की ख्वाहिश बयान की तो उसके अब्बू कुछ सोचने लगे। ताहिर अच्छा और देखा भाला लड़का है, अच्छे ओहदे पर काम कर रहा है, नेक फितरत बच्चा है, हमारी ज़ैनब के लिए बहुत मुनासिब रहेगा। उन्होंने अपनी राय दी। असद भाई ने भी अब्बू की राय से इत्तफाक किया। लेकिन आप लोग ये क्यों नहीं सोचते कि लोग क्या कहेंगे कि मैंने अपनी बेटी को एक बच्चे के बाप से ब्याह दिया? ज़ैनब की अम्मी ने गुस्से का इजहार किया। असद और अब्बू दोनों खामोश थे। अम्मी ठीक कह रही हैं, लोग अपने रिश्तेदार कई बातें करेंगे कि बेटी इतनी भारी थी कि एक बच्चे के बाप से ब्याह दी। भाभी ने भी अम्मी की तरफदारी की। रिश्तेदारों को अपने लड़कों के खानदान में और खानदान से बाहर शादियां करते वक्त हमारी ज़ैनब का ख्याल नहीं आया था, तो अब हम इस बारे में एक अच्छा फैसला करते वक्त उनकी बातों के बारे में सोचकर क्यों परेशान हैं? ज़ैनब के अब्बू ने अम्मी और भाभी को समझाते हुए कहा तो वो दोनों भी चुप कर गईं कि बहरहाल जो भी था ताहिर हर लिहाज से बेहतरीन इंसान था। देखिए मैं जानती हूँ ज़ैनब को बच्चों से कोई मसला नहीं होता, लेकिन फिर भी ये उसकी पूरी जिंदगी का मामला है और मैं चाहती हूँ कि कोई भी फैसला करने से पहले उसकी राय जरूर ली जाए। अम्मी ने अपनी परेशानी को छुपाते हुए कहा। वो सबके लिए चाय लेकर आई थी। उसने दरवाजे के बाहर खड़े होकर सारी बात सुन ली थी। वो खामोशी से अंदर आई और चाय की ट्रे मेज पर रखकर वापस मुड़ने लगी जैसे उसने कुछ भी सुना ना हो। ए अल्लाह, अगर तूने मेरी किस्मत में ये नेकी लिखी है कि मैं बिन माँ के बच्चे को एक माँ बनकर पालूं, तो परवरदिगार मेरी मदद फरमा और मेरे लिए ये रास्ता हमवार कर दे। मौला, मैंने हर वो काम करने की कोशिश की है जिस पर तू राजी हो। रात को उसने ईशा की नमाज पढ़ने के बाद अल्लाह ताला से दुआ की और दुआ मांगने के बाद वो पुरसकून हो गई थी। कुछ दिनों बाद अम्मी अब्बू के कहने पर भाभी ने सारी बात उसे बताकर उसकी राय जाननी चाहिए।
भाभी, मुझे अम्मी अब्बू का फैसला मंजूर होगा। उसके अम्मी अब्बू ने इस रिश्ते के लिए रजामंदी जाहिर कर दी। मिस्बत जवाब मिलने पर हाजरा बेगम और असलम साहब आकर बात पक्की कर गए। उस रोज हाजरा बेगम ने जैनब को गले लगाकर खूब प्यार किया और दुआएं दी। ताहिर की अम्मी ये काम जल्द अज जल्द करना चाहती थी। उन्होंने किसी भी किस्म के जहेज के लिए मना कर दिया और 2 माह बाद की तारीख तय कर ली। हाजरा बेगम की शादी की तैयारियों में किसी भी किस्म की कसर नहीं छोड़ना चाहती थी। उनके बेटे की बेशक ये दूसरी शादी थी, मगर जैनब की तो पहली शादी थी ना। शादी से 2 हफ्ते पहले की बात है कि ताहिर की कॉल आई। जैनब ने रिसीव कर ली। अस्सलाम वालेकुम जैनब। उसने उस पर सलामती भेजी। वालेकुम अस्सलाम कहकर खामोश हो गई। जैनब, मैं ये कंफर्म करना चाह रहा था कि ये शादी का फैसला तुम्हारी रजामंदी से हुआ है। ताहिर ने अपने फोन करने का मकसद बयान किया। उसका दिल चाहा कि कह दे कि आपको बहुत जल्दी ख्याल नहीं आ गया। अगर मैं कहूँ नहीं तो? उसने कुछ लम्हों बाद उसके सवाल का जवाब अधूरे सवाल की सूरत में दिया। उस पर उधर एक लम्हे के लिए खामोशी छा गई। तो मैं ये सिलसिला यही खत्म करवा दूंगा, क्योंकि मैं जबर का कायल नहीं हूँ। तुम मेरा यकीन रखो, उसने मजबूत लहजे में कहा। तो वो मुस्कुरा दी। आप बेफिक्र रहिए, अम्मी अब्बू ने मेरी रजामंदी ली है, जैनब ने पुरसकून होते हुए कहा। उससे बात करने के बाद ताहिर मुतमईन हो गया। फिर 2 हफ्ते के बाद हाजरा बेगम बड़े चाव से जैनब को ब्याह कर ले आई। इस शादी में ताहिर की सिर्फ एक बहन शरीक हो सकी थी। जैनब पर दुल्हन बनकर बहुत रूप आया था। रात को सब रस्मों के बाद उसे ताहिर के कमरे में पहुंचा दिया गया। हादी भी उसके साथ ही चला आया। उसने अपने साथ बेड पर ही उसको बिठा लिया। वो दुल्हन बनी जैनब को बहुत पुरशौक नजरों से देख रहा था। आंटी, आप मेरे बाबा की दुल्हन हो? हादी का सवाल सुनकर उसका दिल अजीब से अंदाज में धड़का। उसने मुस्कुराकर हादी को अपने साथ लगा लिया। जी बेटा, मैं आपके बाबा की दुल्हन और आपकी मामा हूँ, लेकिन आप तो जैनब आंटी हो। हादी ने जैसे उसको समझाया था। पहले मैं जैनब आंटी थी, अब आपकी मामा हूँ। ठीक। हादी ने खुशी से सर हिलाया। वो थक चुका था, अब उसे नींद आ रही थी। जैनब ने उसका सर तकिए पर रखा और होले होले थपकने लगी। हादी सोई जागी कैफियत में था। जब ताहिर कमरे में आया, वो दरवाजा बंद करके मुड़ा तो उसने उंगली होठों पर रखकर उसको खामोश रहने का इशारा किया। वो उस वक्त अपना लहंगा फैलाए हादी को सुलाने में मगन थी। ताहिर सामने सोफे पर बैठ गया और गैर इरादी तौर पर उसका जायजा लेने लगा। हादी के सो जाने के बाद वो सीधी हुई तो उसकी नजर अपने तरफ गौर से देखते हुए ताहिर पर पड़ी। उसे यकदम अपनी मौजूद हैसियत का एहसास हुआ और वो बेअख्तियार सर झुका गई। वो खामोशी से उठा और हादी को कंधे से लगाकर कमरे से बाहर निकल गया। थोड़ी देर बाद वो दोबारा कमरे में आया और दरवाजा लॉक करके उसके पास आन बैठा। वो अपने दिल को संभालने लगी। जैनब, तुम ये जानना चाहती हो मैंने ये शादी क्यों की है। मैं जानता हूँ कि तुम्हारे दिल में भी हर लड़की की तरह शादी को लेकर कुछ अरमान होंगे। तुम अपने दिल से सारे वसवसे खत्म कर दो। मैं तुम्हारे हकूक की अदायगी में भी कभी कोताही नहीं करूँगा और बदले में सिर्फ ये चाहूँगा कि तुम मेरे हादी को एक माँ का प्यार दो। उसने संजीदगी से कहा। उसने एक लम्हे के लिए अपने सामने बैठे ताहिर को देखा। ये सब कब्ल अज वक्त बात होगी, लेकिन आप इत्मीनान रखिए, मैं कभी हादी को माँ की कमी महसूस नहीं होने दूंगी। जैनब ने अपना लरसता हुआ हाथ उसके हाथ पर रखा। ताहिर उसकी बात सुनकर मुस्कुरा दिया। हाँ, तुम हादी को एक माँ की तरह प्यार करोगी, तो क्या तुम मुझे एक बीवी की तरह प्यार करोगी और कभी भी बीवी की कमी महसूस होने नहीं दोगी ना? उसने दोनों हाथ थाम लिए। उसने बेसाख्ता उसकी तरफ देखा और उसकी आंखों में नाचती शरारत को देखकर मुस्कुरा दी थी। वो वॉशरूम से बाहर आई तो ताहिर मोबाइल कान से लगाए किसी से बात कर रहा था। उसे बाहर आता देख तो कहने लगा, लो असद, जैनब से बात कर लो। उसने मोबाइल उसकी तरफ बढ़ाया। जैनब ने मोबाइल कान से लगाकर असद को सलाम किया। वालेकुम अस्सलाम। लो भाई, जैनब माहिन से बात करो। उसने सुबह से रो रो कर खुद और हम सबको हलकान कर दिया है। कल तुम्हारी रुखसती के बाद ये सो गई थी, अब उठी है तुम्हें ढूंढ रही है और अप्पो पास, मेरी अप्पो पास जाना है कहकर रोए जा रही है। असद ने माहिन के कान से फोन लगाया तो वो उसे पुकारने लगी। माहिन, मेरे बच्चा, क्या हुआ, क्यों रो रहा है मेरा प्यारा? हाँ, अभी बाबा के साथ आ जाओ, बस अब चुप करो मेरा बेटा। फिर उसने असद भाई से कहा कि वो नाश्ता लेकर आए तो माहिन को भी अपने साथ लेकर आए। उसकी बात करने के दौरान ताहिर उसे बहुत गौर से सुन रहा था। जैनब ने फोन बंद किया तो उसकी आंखें आंसुओं से भर आईं।
اس نے کب ماہین کو یوں رونے دیا تھا، وہ اس کی کیفیت سمجھ رہا تھا۔ اس نے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھا تو وہ اپنے آنسو پونچھتے ہوئے وہاں سے اٹھ گئی۔ 10 بجے اسد بھائی، بھابھی اور بڑی آپا ناشتہ لے کر آئے۔ زینب اپنے کمرے میں صوفے پر بیٹھی ہوئی تھی، ہادی اس کی گود میں چڑھا بیٹھا تھا۔ وہ اس سے چھوٹی چھوٹی باتیں کر رہی تھی۔ سب کو ملوانے کے بعد طاہر ان کو اپنے کمرے میں لے آیا تھا۔ ماہین دوڑتی ہوئی اپو میری اپو کہتی ہوئی اس کے پاس لپکی۔ اس نے ہاتھ بڑھا کر اسے بھی اپنی گود میں بٹھا لیا اور اس کے گالوں پر پیار کرنے لگی۔ ماہین فوراً اس کے گلے سے لپٹ گئی۔ وہ بچے گود میں ہونے کی وجہ سے اٹھ کر کسی سے بھی مل نہ سکی۔ اسد بھائی نے پیار سے اس کے سر پر ہاتھ پھیرا۔ بھابھی اور بڑی آپا اس کے بیٹھے بیٹھے ہی گلے لگی۔ ماہر نے ہادی کی طرف دیکھا۔ وہ زینب کی گود میں بہت ہی مسرور نظر آ رہا تھا۔ اس کے لیے دونوں بچوں کو گود میں بٹھانا مشکل ہو رہا تھا۔ اس نے آگے بڑھ کر ہادی کو زینب کی گود سے لینا چاہا۔ نہیں بابا جی، میری مما ہے، ہادی نے اس کے ساتھ لگتے ہوئے کہا۔ اس کی بات پر کمرے میں موجود تمام لوگوں کے چہرے پر مسکراہٹ بکھر گئی۔ ہادی کی بات سن کر ماہین زینب سے لپٹ کر بولی، نہیں جی، یہ میری اپو ہیں، میری اپو کی گود سے اٹھو۔ ماہین نے ہادی کو اپنے ہاتھ سے پرے دھکیلا۔ چلو بھائی، میں ہادی کی مما اور ماہین کی پھپھو ہوں، ٹھیک ہے اب، اس نے دونوں کی لڑائی ختم کراتے ہوئے کہا۔ تو ماہین اور ہادی نے ایک دوسرے کو گھورتے ہوئے سر ہلایا۔ طاہر نے بچوں میں مگن زینب کو تشکر بھری نظروں سے دیکھا، جس نے اس کے بچے کو ماں کی محبت کا احساس دلانا شروع کر دیا تھا۔ زینب بہت نیک فطرت لڑکی تھی۔ اس نے ہادی سمیت طاہر کے سب گھر والوں کو بہت محبت سے اپنا لیا تھا۔ ماہین شروع میں بہت ڈسٹرب رہی تھی، پھر آہستہ آہستہ وہ سیٹ ہو گئی۔ کسی ویکینڈ پر وہ اپنے ماما بابا دادا دادی کے ساتھ زینب سے ملنے چلی جاتی۔ ماہین سے اس کی محبت میں کوئی کمی نہیں آئی تھی۔ اس نے ہادی کو خصوصی توجہ دینی شروع کر دی تھی۔ وہ اس کے کھانے پینے کا خصوصی خیال رکھتی تھی۔ اس کی محبت اور توجہ پا کر ہادی 4 ماہ میں کافی صحت مند ہو گیا تھا۔ طاہر اس کو پا کر اللہ کا بہت شکر گزار تھا۔ وہ ہادی کے کپڑے لینے کمرے میں آئی۔ طاہر بیڈ پر دراز تھا۔ اسے دیکھ کر وہ اٹھ کر اس کے پاس چلا آیا۔ یار مانا کہ تم ہادی میں بہت مصروف رہتی ہو، لیکن کبھی کبھی ہادی کے پاپا کی طرف بھی توجہ دے دیا کرو۔ طاہر نے اسے اپنے ساتھ بیڈ پر بٹھا لیا، اس کا ہاتھ اپنے ہاتھوں میں لے لیا۔ بس ابھی آتی ہوں، ہادی کو لنچ کروا لوں، زینب نے اسے گویا تسلی دی تھی۔ اتنے میں وہ اسے پکارتا ہوا کمرے میں چلا آیا۔ بابا، یہ میری ماما ہیں، آپ پیچھے ہٹو۔ ہادی نے اس کا ہاتھ زینب کے ہاتھوں سے چھڑوا کر خود پکڑ لیا۔ اس کی بے بسی دیکھ کر زینب نے کہہ کر لگایا، اچھا بچو، یہ تمہاری ماما ہیں تو میری بیوی بھی ہیں، میں تو پکڑوں گا اس کا ہاتھ۔ اس نے ہادی کو چڑھاتے ہوئے زینب کا ہاتھ دوبارہ پکڑ لیا۔ جی نہیں، آپ میری مما کا ہاتھ چھوڑو۔ وہ غصے میں آ گیا تھا۔ نہیں چھوڑوں گا۔ طاہر نے اسے مزید چڑھایا۔ میں دادا کو بتاتا ہوں آپ میری ماما کا ہاتھ پکڑتے ہو۔ اس نے دروازے کی طرف جاتے ہوئے دھمکی دی۔ ارے میرے باپ، یہ لے پکڑ، سنبھال اپنی ماما کو۔ اس نے ایک ہی جسم میں اسے گود میں پکڑ کر زینب کی گود میں بٹھا دیا۔ اسے بہت خوشی ہو رہی تھی، اس کا بچہ سچویشن کے مطابق اعتماد سے بات کرنے لگا ہے۔ اس نے زینب کے کندھوں پر بازو پھیلا کر شکریہ زینب کہا۔ پلیز آپ مجھے بار بار شرمندہ نہ کیا کریں، اس نے التجائیہ لہجے میں کہا۔ زینب کے پاس صرف کھانے پینے اور ہادی کو سنبھالنے کی ڈیوٹی ہی تھی، باقی سب کاموں کے لیے ملازمہ صبح آتی اور شام کو چلی جاتی تھی۔ ہاجرہ بیگم اس سے اپنی نگرانی میں کام کرواتی تھی، لہٰذا زینب کا زیادہ تر وقت ہادی کے ساتھ گزرتا تھا۔ یہی وجہ تھی کہ وہ اس سے بہت زیادہ اٹیچ ہو گیا تھا اور وہ ہر وقت اس کا باڈی گارڈ بنا رہتا تھا۔ وہ دونوں ہادی کے سامنے بہت احتیاط سے رہتے تھے، لیکن کبھی کوئی بے احتیاطی ہو جاتی تو ہادی صاحب فوراً ٹوک دیتے تھے، جیسے اس روز ہوا تھا کہ رات کھانے کے بعد طاہر اور زینب اپنے کمرے میں تھے۔ طاہر زینب کی گود میں سر رکھے لیٹا ہوا تھا، وہ ہولے ہولے اس کا سر دبا رہی تھی۔ ہادی اپنے دادا دادی کے ساتھ کھیل رہا تھا۔ اسے نیند آنے لگی تو وہ اپنے کمرے میں چلا گیا، کیونکہ وہ زینب کے ساتھ سونے کا عادی ہو چکا تھا۔ ماما نیند آئی ہے، سونا ہے، ہادی نے بیڈ پر چڑھ کر اپنے مخصوص انداز میں کہا۔ طاہر ابھی تک ویسے ہی لیٹا ہوا تھا۔ بابا بابا آپ اٹھو، یہ میری ماما ہیں، آپ اپنی ماما کو گود میں سوئیں، اس نے اس کے سر کو دھکیلتے ہوئے کہا۔ لیجیے جناب، آپ سو جائیے اپنی ماما کی گود میں۔ وہ اٹھ کر بیٹھ گیا تو ہادی فوراً ماما کی گود میں گھس کر بیٹھ گیا۔ اسلم صاحب اور ہاجرہ زینب سے بہت خوش تھے
اس نے نہ صرف ہادی بلکہ پورے گھر کو بہت اچھی طرح سے سنبھال لیا تھا۔ وہ ہادی کے بہت لاڈ اٹھاتی لیکن اس کی تربیت کے معاملے میں کوئی سمجھوتا نہیں کرتی تھی۔ اس کی غلطیوں پر اسے پیار سے سمجھاتی تھی لیکن ضرورت محسوس ہونے پر وہ اسے ہلکا سا ڈانٹ بھی دیتی تھی۔ زینب سے خود سے کوئی غلطی ہو جاتی تو وہ ہادی سے سوری کہتی تھی اور اس نے ہادی کو بھی غلطی پر سوری کرنا سکھایا تھا۔ طاہر کے امی ابو ہر وقت گھر پر ہوتے تھے۔ زینب اور ہادی سارا وقت ان کے سامنے ہوتے تھے۔ ابھی تک انہیں اس کی کوئی ایسی بات یا کام نظر نہیں آیا تھا جو قابل گرفت ہوتا، بلکہ وہ مطمئن تھے کہ ہادی اب کیئرنگ ہاتھوں میں ہے۔ طاہر اپنے آفس میں بیٹھا کوئی ضروری فائل دیکھ رہا تھا جب اس کے پی اے نے اسے اطلاع دی کہ عمر کریم نام کا کوئی شخص اس سے ملنا چاہتا ہے۔ طاہر نے اسے فوراً اندر بھیجنے کو کہا۔ عمر کریم طاہر کا یونیورسٹی فیلو تھا، وہ کینیڈا میں ہوتا تھا، آج کل پاکستان آیا ہوا تھا، لہٰذا آج طاہر سے ملنے چلا آیا تھا۔ عمر کریم اندر آیا تو طاہر پرجوش انداز میں اس سے ملا۔ حال احوال پوچھنے کے بعد طاہر نے چائے منگوائی۔ آدھے گھنٹے بعد طاہر کا لنچ ٹائم ہوا تو وہ عمر کریم کو لے کر پیزا ہٹ چلا آیا۔ آرڈر کرنے کے بعد دونوں باتیں کرنے لگے۔ یار طاہر، ہے تو تمہارا ذاتی معاملہ لیکن تم نے دوسری شادی کر کے ہادی کے ساتھ بہت زیادتی کی ہے۔ عمر کریم نے کچھ جھجک کر کہا، وہ کیسے؟ طاہر نے حیرانی سے پوچھا۔ کیسے کا کیا سوال یار، میری ایک بات ذہن میں رکھنا کہ وہ عورت تمہاری بیوی تو ہو سکتی ہے لیکن ہادی کی وہ صرف سوتیلی ماں ہوگی۔ یہ لفظ سوتیلا اپنے اندر کتنا زہر رکھتا ہے تم شاید سوچ بھی نہ سکو، لیکن میں نے اس زہر کو قطرہ قطرہ پیا ہے اور دیکھو کیسی عجیب بات ہے کہ اس زہر سے انسان جسمانی طور پر بچ بھی جائے تو اس کی روح مر جاتی ہے۔ عمر کریم کے لہجے میں بہت دکھ تھا۔ عمر، زینب بہت اچھی ہے، اس میں سوتیلی ماں والی کوئی جلن نہیں ہے، وہ سکی ماں سے بڑھ کر ہادی کا خیال رکھتی ہے۔ طاہر نے زینب کا بھرپور دفاع کیا۔ طاہر، تم تو جانتے ہو میرے ابو نے میری امی کے انتقال کے بعد دوسری شادی کی تھی، لیکن تم یہ نہیں جانتے کہ اس سوتیلی ماں کے ہاتھوں میرا کتنا حشر ہوا تھا۔ طاہر، میں شاید یہ سب تم سے کبھی شیئر نہ کرتا لیکن اب ضرور تم سے شیئر کروں گا کہ تم ہادی کے حوالے سے کسی غفلت کا شکار نہ ہو جاؤ۔ عمر کریم ایک لمحے کے لیے رکا تو طاہر نے نہ سمجھی کے عالم میں اس کی طرف دیکھا۔ شروع میں سب کچھ ٹھیک تھا، میری سوتیلی ماں مجھ سے بہت پیار کرتی تھی۔ جب اس نے میرے ابو کی نظروں میں اپنا مقام بنا لیا تو ان کا اعتبار حاصل کر لیا تو پھر میرے ساتھ اس کا سلوک بدلنے لگا۔ وہ ابو کی غیر موجودگی میں وہ مجھے مارنے اور ڈانٹنے بھی لگیں۔ وہ مجھے سختی سے منع کرتی کہ اگر میں نے یہ سب کچھ ابو کو بتایا تو وہ مجھے گھر سے نکال دیں گی اور میں بے گھر ہونے کے خوف سے ابو کو کچھ نہ بتاتا۔ ابو کے سامنے وہ اب بھی مجھ سے بہت پیار جتاتی تھی۔ ابو میرے لیے کوئی چیز لے کر آتے تو بعد میں وہ چیز چھین کر مجھے دھمکی دیتی کہ اگر آئندہ ابو سے کوئی زیادتی کی تو وہ مجھے بہت ماریں گی۔ میں خوف کے مارے ان کی ساری ہدایت پر عمل کرتا چلا گیا۔ اس چیز نے مجھے ابو کی نظروں میں بدتمیز اور نافرمان بنا دیا۔ ابو مجھ سے پیار کرتے تو میں ان سے دور ہونے کی کوشش کرتا، وہ میرے لیے کوئی چیز لاتے تو میں اسے پکڑنے کے لیے ہاتھ آگے نہ بڑھاتا۔ پہلے تو ابو میری حرکتیں برداشت کرتے رہے تو پھر وہ بھی رفتہ رفتہ مجھ سے ڈانٹ ڈپٹ کرنے لگے۔ میں اندر ہی اندر مزید خوف کا اور تنہائی کا شکار ہوتا گیا۔ میں ماں کے ساتھ باپ کے پیار سے بھی محروم ہو گیا تھا۔ عمر کریم نے اپنی آنکھوں میں آئی نمی کو ٹیشو پیپر سے صاف کیا۔ اس کے لیے اپنے ماضی کو یاد کرنا آسان نہیں رہا تھا۔ پھر جب وہ خود ماں بننے لگیں تو اس کی کوشش یہ تھی کہ وہ کسی نہ کسی طرح مجھے اپنے راستے سے ہٹا دیں تاکہ میرے ابو کی جائیداد کے مالک اس کے سکے بچے ہوں۔ جائیداد کے لیے شاید وہ مجھے جان سے بھی مارنے سے گریز نہ کرتی کہ قدرت کو میری حالت پر رحم آ گیا۔ انہی دنوں میرے دادی اماں خانے وال سے لاہور آئیں۔ انہیں اپنے کچھ میڈیکل ٹیسٹوں کے سلسلے میں کچھ دن ہمارے ہاں ٹھہرنا تھا۔ انہی دنوں میں انہیں میری سوتیلی ماں کے سلوک کا اندازہ ہو گیا تھا۔ وہ میری نگرانی کرنے لگیں تو ان پر جو انکشاف ہوا اس نے انہیں ہلا کر رکھ دیا۔ انہوں نے فوراً مجھے اپنے ساتھ لے جانے کا فیصلہ کر لیا۔ بیٹا، میں چاہتی ہوں عمر کو اپنے ساتھ خانے وال لے جاؤں، وہاں میں اور تمہارے ابو اکیلے ہوتے ہیں، یہ ہمارے لیے رونق بن جائے گا۔ دادی اماں نے ابو سے بہت سمجھداری سے بات کی۔ میری سوتیلی ماں کی گویا مراد برائی تھی۔ میرے ابو کچھ ہچکچاہٹ کا شکار تھے لیکن دادی اماں نے اپنی بات منوا کر ہی دم لیا۔ پھر میں اپنی دادی کے ساتھ خانے وال چلا گیا۔ بہت عرصہ جذباتی طور پر ڈسٹرب رہا۔ 6 سال کی عمر میں نے کیا کچھ نہیں سہ لیا تھا۔
दादा दादी ने मिलकर मेरा रिश्तों पर से हटा हुआ एतबार आहिस्ता आहिस्ता बहाल किया। आज मैं जो कुछ हूँ उनकी वजह से हूँ। मैं तालीम के गर्ज से लाहौर आया तो यहाँ अपना घर होते हुए भी मैं हॉस्टल में रहता था, क्योंकि सौतेली माँ अपने बच्चों पर मेरा साया भी नहीं पड़ने देना चाहती थी। और अब्बू तो मुझे दादा दादी के हवाले करके ये भी भूल गए थे कि उनका कोई बेटा भी है। आज मेरे पास अल्लाह का दिया सब कुछ है, अच्छी तालीम, अच्छी मुलाजमत, पुरखलूस और ख्याल रखने वाली शरीके हयात, बेटी जैसी रहमत और बेटे जैसी नेमत, सब कुछ है मेरे पास। लेकिन अपनी जिंदगी के इस तारीख वक्त को भुलाने की कोशिश भी करूं तो नाकाम हो जाता हूं। और मैं अल्लाह से हमेशा ये दुआ करता हूं, अल्लाह पाक किसी बच्चे को भी उसकी माँ से महरूम ना करे, क्योंकि माँ मर जाए तो बाप की शफकत भी कहीं खो जाती है। कम से कम मेरा तजर्बा तो यही कहता है। उमर करीम अपनी बात मुकम्मल करके खामोश हुआ तो उसकी आंखों में फिर नमी चमक रही थी। उमर करीम की रोदात सुनकर ताहिर अजीब सी बेचैनी का शिकार हो गया था। उसके वहमो गुमान में भी नहीं था कि हर पल मुस्कुराने वाला उमर इतना जख्मी होगा। ताहिर ने बेसाख्ता उसके हाथ पर हाथ रखकर उसे तसल्ली दी। इतने में वेटर ने ऑर्डर सर्व कर दिया तो वो खाने की तरफ मुतवज्जा हो गए, लेकिन उन दोनों में से किसी एक ने भी खाने को एंजॉय नहीं किया था। दोनों ही किसी गहरी सोच में गुम थे। ना चाहते हुए भी उमर करीम की बातें हर वक्त वहम बनकर उसके साथ रहने लगी थीं। वो बहुत बारीक बीनी से जैनब का जायजा लेने लगा। अब उसे उसकी बहुत सी बातें काबिल गिरफ्त लगने लगी थीं। पहले वो जिन बातों को नजरअंदाज किया करता था, अब वो भी उसे बुरी तरह खटकने लगी थीं। जैनब की रूटीन थी कि जैसे ही ताहिर दफ्तर से घर आता तो वो हादी को अपने पास ही रखती थीं जब तक वो फ्रेश होकर चाय ना पी ले। आज भी उसके आने के बाद वो हादी को कमरे से बाहर ले जाने लगी तो ताहिर ने टोक दिया, मेरे आते ही हादी को इधर उधर क्यों ले जाती हो, इसे मेरे पास ही रहने दिया करो। ताहिर का लहजा बहुत खुश्क था। जैनब उसके लहजे पर बुरी तरह चौंकी थी। आप ऑफिस से थके हुए आए हैं, ये आपको तंग करेगा। जैनब ने अपने लहजे को हतमुल इम्कान नॉर्मल रखा था। मेरा बेटा है, मुझे तंग नहीं करेगा तो किसे करेगा। तुम्हें इस सिलसिले में परेशान होने की जरूरत नहीं, इसे मेरे पास छोड़ जाओ, उसने बेरुखी से कहा। जैनब ने नासमझी के आलम में ताहिर को देखा और हादी को बेड पर बिठाकर चली गई। वो हादी को लेकर उसे प्यार करने लगा। वो काफी दिनों से ताहिर का बदला सा अंदाज नोट कर रही थी, लेकिन समझ नहीं पा रही थी कि वो ऐसा क्यों कर रहे हैं। रात हादी दूध न पीने की जिद कर रहा था तो वो उसे बहला बुसलाकर दूध पिलाने की कोशिश कर रही थी। ठीक है, मत पियो, सुबह मैं आपको कार्टून भी नहीं देखने दूंगी। जब वो किसी तौर ना माना तो जैनब ने उसे प्यार भरी धमकी दी। सॉरी मामा। हादी ने झट उसके गले में बाहें डाल दी। चलो फिर दूध पियो, शाबाश। जैनब ने उसके बाजू गले से निकालते हुए कहा तो वो दूध पीने लगा। तुम हादी को मेरे सामने इतना धमकाती हो तो बाद में क्या करती होगी। ताहिर ने ये सारी कार्रवाई देखकर तल्खी से कहा, इस बात से आपका क्या मतलब है। वो उसकी बात को समझकर भी ना समझना चाह रही थी। मतलब ये कि तुम्हें कोई हक नहीं, मेरे बेटे को डरा धमका कर काम करवाओ, उसने गुस्से से कहा। ताहिर, मैंने कब डराया है हादी को, मैं तो बस दूध पिलाने के लिए ये सब कर रही थी। वो रूहान से हुई थी। बस मुझे ज्यादा लेक्चर मत दो, और आइंदा मेरे बेटे को डराया तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा, उसने धमकी दी। ताहिर, क्या मेरा बेटा लगा रखा है। हादी, मेरा भी तो बेटा है। जैनब ने जैसे उससे ज्यादा खुद को यकीन दिलाया था। वो उस पर अजीब सी नजर डालकर बाहर चला गया। अगले कई रोज वो उसके लबो लहजे पर कुढ़ती रही। उसे बिल्कुल समझ नहीं आ रही थी कि उसके किस अमल ने उसको उससे बदगुमान कर दिया है। वो उसके पल पल बदलते रवैये के बारे में जितना सोचती रही थी उतना ही उलझती जा रही थी। जैनब को बागबानी का बहुत शौक था। शादी से पहले वो अपने घर के छोटे से लॉन पर बहुत मेहनत करती थी और उसकी ये मेहनत लॉन को देखकर नजर आती थी। यहाँ आकर भी उसने उजड़े हुए लॉन और गमलों को भरपूर तवज्जो दी थी और अब उसकी मेहनत से लॉन और गमले सरसब्ज और शादाब थे। उसने अपने बालों को कैचर में जकड़ रखा था और दुपट्टा लीमू के पौधे पर लटकाया हुआ था। वो हादी को साथ लगाए गमलों की सफाई कर रही थी। वो इस काम को बड़े शौक से करता था और जैनब को देखकर वो भी अपनी तरफ से पौधों का पूरा ख्याल रखने की कोशिश करता था। हादी, ये क्या कर रहे हो, छोड़ो ये गंदी मिट्टी और फौरन उठो यहाँ से।
ताहिर ने एकदम उसे बाजू से पकड़कर उठाया। नहीं बाबा, मैं मम्मा के साथ काम करवाऊंगा, उसने अपने आप को छुड़वाते हुए कहा। चलो जैनब, तुम भी उठो और ये फजूल काम छोड़ो और इसे भी यहाँ से हटाओ। तुम्हें जरा ख्याल नहीं है, इस तरह मट्टी से खेलकर ये बीमार भी हो सकता है। ताहिर ने उससे कहा। ताहिर, हम माँ बेटा अक्सर ये काम करते हैं, आज आपको इतना गुस्सा क्यों आ रहा है? उसने ताहिर के लहजे की तलखी को पीकर हल्का फुल्का अंदाज अपनाया। तुम एक बात जहन में बिठा लो, ना तुम इसकी माँ हो, ना ये तुम्हारा बेटा है, समझी? वो यकदम धाड़ा और पलटकर अंदर चला गया। जैनब हैरान सी खड़ी रह गई, उसकी आंखें पानियों से भर गईं। उसने बाकी काम वहीं छोड़ा, लीमू के पौधे से अपना दुपट्टा खींचा और हादी को साथ लेकर उसके पीछे चली गई। रात को देर तक उसे नींद नहीं आई। वो पूरी कोशिश कर रही थी कि वो उसके बदले हुए रवैये का मुहरिक जान सके, लेकिन फिलहाल कोई सिरा उसके हाथ नहीं आ रहा था। जो वो एकदम अजनबी और सर्द मिजाज हो गया है। याद करने पर भी उसे अपनी कोताही, कोई गलती नजर नहीं आ रही थी। वो इस गिरह को सुलझाना चाहती थी जो उसके दिल में पड़ चुकी थी, लेकिन कैसे, ये समझने से वो कासिर थी।